बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बारात क्या है? मोहतरम नाजरीन, माह शबान और मुअज्जम में एक रात ऐसी भी आती है जो बड़ी फजीलत और बुजुर्गी वाली रात है। जलील कदर ताबी हजरत अत्तार बिन यस्सार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लैलतुल कदर के बाद शबान की 15वीं शब से इससे ज्यादा कोई रात अफजल नहीं है। इस रात के कई नाम हैं। लैलतुल मुबारका यानी बरकतों वाली रात, यानी अल्लाह ताला के रहमत का खासा के नजूल की रात, दस्तावेज वाली रात, दोजख से छुटकारा मिलने वाले और बरी होने वाली रात। इस रात में रहमत खुदाबंदी के तोफैल बेशुमार इंसान दोजख से निजात पाते हैं, इसलिए इस रात को शब बारात कहते हैं। यह शबान की 15वीं शब होती है। अहादीस मुबारका में इस शब को बड़ी फजीलत और खुसूसियात हासिल जिक्र की गई हैं। मोहतरम नाजरीन, हम अहादीस की किताबों में ये आम तौर पर पढ़ते और सुनते हैं कि अल्लाह ताला आम रातों में रात के 1/3 हिस्से में आसमान दुनिया पर तशरीफ फरमाते हैं और निदा आती है कोई जो मुझसे मगफरत तलब करे, है कोई जो मुझसे रिज़्क तलब करे, है कोई मुसीबत ज़दा जिसकी मुसीबत को दूर कर दूं। लेकिन शब बारात में बिल्कुल इसके मुख्तलिफ है कि शब बारात में अल्लाह ताला गुरूब आफ्ताब से लेकर यानी मगरिब के बाद से लेकर सुबह सादिक तक आसमान दुनिया पर नजूल फरमाते हैं और अपनी मखलूक पर नजर रहमत फरमाते हैं, बेशुमार इंसानों की मगफरत फरमा देते हैं। अलबत्ता कुछ महरूमुल किस्मत लोग ऐसे भी हैं जो इस शब में भी नजर रहमत से महरूम रहते हैं। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाती हैं कि आपने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम है कि इस रात यानी शाबान की 15वीं शब में क्या होता है? हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बता दीजिए कि इसमें क्या होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शब में यह होता है कि इस साल में जितने भी पैदा होने वाले हैं वो सब लिख दिए जाते हैं और जितने इस साल मरने वाले होते हैं वो सब भी इस रात में लिख दिए जाते हैं और इस रात में सब बंदों के अमाल सारे साल के उठाए जाते हैं और इसी रात में लोगों की मुकर्रर कदा रोजी उतरती है। हजरत अत्तार बिन यस्सार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब शबान की 15वीं शब होती है तो अल्लाह ताला की तरफ से एक फहरिस्त मलकुल मौत को दी जाती है और हुक्म दिया जाता है कि जिन लोगों का नाम इस फहरिस्त में दाखिल है उनकी रूह को कब्ज करना है। तो कोई बंदा तो बागों के दरख्त लगा रहा होता है, कोई शादी कर रहा होता है, कोई तामीर में मसरूफ होता है, हालांकि उसका नाम तो मुर्दों की लिस्ट में लिखा जा चुका होता है। हजरत उस्मान बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उम्रें एक शुबान से दूसरे शुबान तक तय की जाती हैं। यहां तक कि इंसान शादी ब्याह करता है, उसके बच्चे होते हैं, हालांकि उसका नाम मुर्दों की लिस्ट में दाखिल हो चुका होता है। हजरत राशिद बिन साद रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि शबान की 15वीं शब को अल्लाह ताला उन तमाम रूहों को कब्ज करने की तफसील मलकुल मौत को बताते हैं जो इस साल में कब्ज की जाएंगी। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे पास कि निफ्स माह शाबान की रात जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और अर्ज करने लगे, ए अल्लाह के रसूल, आसमान की तरफ अपना सर मुबारक उठाइए। मैंने उनसे दरियाफ्त किया कि ये कौन सी रात है? तो उन्होंने कहा, ये वो रात है जिस रात अल्लाह ताला रहमत के 300 दरवाजे खोल देते हैं और हर उस शख्स को बख्श दिया जाता है जिसने उसके साथ किसी को अपना शरीक नहीं ठहराया होता, बशर्तिया वो जादूगर ना हो, सूदखोर ना हो, जानी ना हो, शराब का आदी ना हो। उन लोगों की अल्लाह ताला उस वक्त तक बख्शिश नहीं फरमाते जब तक कि वो तौबा ना कर लें,
جب رات کا چوتھائی حصہ گزر گیا تو جبرائیل علیہ السلام پھر تشریف لائے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک اٹھائیے۔ آپ نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے دیکھا کہ جنت کے دروازے کھلے ہیں اور پہلے دروازے پر ایک فرشتہ پکار رہا ہے، خوشی ہو اس شخص کے لیے جس نے رات کو رکوع کیا، اور دوسرے دروازے پر ایک فرشتہ ندا دیتا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات میں صدقہ کیا، اور تیسرے دروازے پر ایک فرشتہ یہ صدا دے رہا تھا، خوشی ہو اس کے لیے جس نے اس رات دعا کی۔ چوتھے دروازے پر ایک فرشتہ ندا دے رہا ہوتا ہے، خوشی ہو اس رات میں ان لوگوں کو جو ذکر کرنے والے ہیں۔ پانچویں دروازے پر فرشتے پکار رہا ہوتا ہے، خوشی ہو اس کے لیے جو اللہ کے خوف میں اس رات میں رویا۔ چھٹے دروازے پر فرشتہ پکار رہا ہوتا ہے، اس رات کے تمام مسلمانوں کو خوشی ہو۔ ساتویں آسمان پر فرشتہ ندا دے رہا ہوتا ہے، کیا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی آرزو اور طلب پوری کی جائے۔ آٹھویں دروازے پر فرشتہ پکار رہا ہوتا ہے، کیا کوئی معافی کا طلبگار ہے، اس کے گناہ معاف کیے جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ تو جبرائیل علیہ السلام بولے کہ اول شب سے طلوع فجر تک۔ مزید کہنے لگے کہ اس رات میں دوزخ سے رہائی پانے والی جماعت کی تعداد بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر ہوگی۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نصف شعبان کی شب آسمان و دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں، اور اس شب ہر کسی کی مغفرت کر دی جاتی ہے سوائے مشرک کے یا ایسے شخص کے جس کے دل میں بغض ہو۔ ایک حدیث جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ کی جستجو میں نکلی، کیا دیکھتی ہوں کہ آپ جنت البقیع میں تشریف فرما ہیں۔ آپ نے فرمایا اے عائشہ کیا تمہیں یہ اندیشہ ہے کہ خدا کے رسول تم پر زیادتی کر سکتے ہیں؟ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب آسمان و دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں، بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ تو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب رحمت فرما کر تمام مخلوق کی رحمت فرما دیتے ہیں سوائے مشرک اور کینہ پرور کے۔ تو ایک حدیث میں ایک مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان کی 15ویں شب جب یہ رات آئے تو نماز پڑھو، اگلے دن کا روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب سے لے کے طلوع آفتاب تک اللہ تعالیٰ آسمان پر رہتے ہیں اور فرماتے ہیں کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا میں اسے بخش دوں، کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا میں اسے رزق دے دوں، کوئی مجھ سے مصیبت زدہ ہے جو میں اس کی مصیبت کو اسے نجات دے دوں۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ اسلامی لیٹسٹ ویڈیو جلد از جلد آپ تک پہنچتی رہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔